बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अरूज वॉइस एंड व्लॉग्स में खुश आमदीद। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत, दिल को छू लेने वाली कहानी लेके आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि खूबसूरत और दिलचस्प कहानियों का सिलसिला आपको बर वक्त मिलता रहे। मुझे माल की हवस नहीं, मुझे खून के बदले खून चाहिए। मुझे सरदार का नौज़ायदा बच्चा चाहिए। ये इस बूढ़ी औरत के अल्फाज थे। सोने के थाल की तरह सूरज नजर आ रहा था। पल भर में ही आसमान तारों की चादर ओढ़ने वाला था। दूर से उठते ढोल ताशों की आवाज़ें अब करीब आ रही थीं। मौसम ही वो वाहिद चीज़ है जो गरीब और अमीर इंसान के घर में एक जैसे ही उतरते हैं, बगैर किसी तफरीक के। सरदार मोहम्मद हुसैन के बेटे की बारात पुल पर से पगडंडी की तरफ गुजरने वाली थी। रात का सहर चार सू छा चुका था। रात की स्याही में वो झोंपड़ी किसी बोसीदा इमारत की तरह नजर आ रही थी। खंडर और वीरान। पल भर का खेल जिंदगी को मौत की दहलीज पर छोड़ आता है। आज की रात को भी यही होने वाला था। झोंपड़ी से किसी मासूम बच्चे के रोने की आवाज और किसी औरत के चुप कराने की आवाज रात के सन्नाटे में किसी मध्यम आजरदा नकारे की तरह गूंज रही थी। बारात लम्हे भर के देर में करीब आन पहुंची और जलती मशलें किसी आतिशदान का मंजर पेश कर रही थी। सरदार मोहम्मद हुसैन ने बेटे की खुशी से मुतमईन होकर मशल फेंकी। बजते ताशों के शोर में किसी मासूम की सिसकियां दम तोड़ कर रह गईं। उड़ती मशल ने झोंपड़ी पर वार किया और पल भर में झोंपड़ी शोलों की जद में आ गई। झोंपड़ी में बैठी वो बूढ़ी फकीरनी अपनी आखिरी आस जीने की वजह हार बैठी थी। इसका मासूम बच्चा खुशियों की भेंट चढ़ चुका था। रात के चेहरे में सजे तारों ने इस जुल्मो सफाकी को उदासी से देखा था। अनगिनत तारे बूढ़ी फकीर के दुख की वजह से टूटते चले गए। लोग कहते हैं कि टूटे तारे को देखकर की जाने वाली दुआएं कबूल होती हैं। शायद इसी बात के जेरे असर बूढ़ी ने अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाई थीं। लोगों की बातों पर यकीन रखना खुदा की तरफ से मायूसी लाता है। जिंदगी खुदा देता है, भला टूटे तारे कहाँ किसी को जिंदगी बख्शेंगे। बूढ़ी फकीरनी की गोद में लेटे नन्हे वजूद ने आखिरी सिसकी ली और जिंदगी से मुंह मोड़ लिया। जिंदगी सांसों डोर से मशरूत है और अगर सांसें ही न रहें तो। अगले रोज के सूरज ने सरदार मोहम्मद हुसैन की हवेली के दरवाजे के सामने एक नढाल औरत को देखा, जिसकी गोद झुलसे हुए बच्चे से बारौनक नजर आती थी। कुछ पल की देर में पंचायत बैठ चुकी थी। पंचायत के दरमियान सरदार और इसका बेटा क्रॉफर्ड से बराजमान थे। सरपंच ने जमीन पर बैठी बूढ़ी औरत को अपना मसला बताने को कहा। बूढ़ी औरत की वीरान आंखें सरदार के चेहरे पर टिकी थीं। बूढ़ी आवाज में जैसे जमाने भर का करब सिमट आया था। ए बस्ती वालों, मेरी गोद में झुलसे मासूम को देखो, जो मेरे जीने का वाहिद सहारा था। इसे सरदार ने कुचल कर रख दिया। सरदार को अपनी खुशियों में हम गरीबों का झोंपड़ा ही नजर न आया। मुझे इंसाफ चाहिए। औरत की बात सुनकर सरदार उछल कर खड़ा हो गया। इसकी सख्त नजरें औरत के वजूद से आर पार हो रही थी। क्या बुढ़िया नहीं जानती कि रास्ते गुजरने के लिए होते हैं, ना कि बसेरा करने के लिए? जाने क्यों फकीरों को माल की हवस खाई जाती है। सारे लोग सन्नाटे की कैफियत में सब कुछ सुन रहे थे। औरत ने गोद में पड़े वजूद को मट्टी के सपुर्द कर दिया और कुरलाती आवाज में बोली, मुझे माल की हवस नहीं, मुझे खून के बदले खून चाहिए। मुझे सरदार का नौज़ायदा बेटा चाहिए। सरदार पर सन्नाटा छा गया। इसने बूढ़ी औरत के आंसुओं से तर चेहरे को देखा और आगे बढ़ा।
اور بوڑھے وجود کو زور سے گھسیٹا۔ بڑھیا کی سسکیاں سامنے کھڑے لوگوں کا دل نرم کر گئیں، مگر معاملہ سردار کا تھا۔ سارے چہرے خاموش تھے، شاید کسی پتھریلے رستے کی طرح ساکت، جامد اور انہی کی طرح بے بس بھی۔ لاچار بڑھیا نے مٹی میں رلتی چادر کو ایک ہاتھ سے پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے مٹی کو چھوا، اور کچھ سوچتے ہوئے مٹی سے بھرا ہاتھ سردار حسین کی طرف اچھال دیا، اور پل بھر کی بات تھی، فرق مٹ گیا۔ غریب کی غربت نے امیر کے چہرے پر کالک مل دی۔ پہلی بار کسی نے یہ جرأت کی تھی۔ سارے لوگوں کی نظریں سردار کے خون سے تر چہرے پر تھیں۔ اسی اسلام میں ہر کوئی بوڑھی عورت کے وجود سے بے نیاز ہو چکا تھا، مگر تھی کسی کی ذات جو اس سارے معاملے کو غور سے دیکھ رہی تھی، اور وہ ذات حویلی کے دریچے کی اوٹ سے جھانکتی سردارنی کی تھی۔ مٹی کی مقدار میں شاید کنکر بھی تھا، ابابیل جیسے سرخ رنگ کے، زمانہ نیا یاد پرانی۔ راستے کی دھول پر چلتی بڑھیا نے یک دم پیچھے مڑ کے دیکھا اور کہکا لگا کر ہنس پڑی۔ کانچ ٹوٹ کر خطرناک ہتھیار بن جاتا ہے، اسی طرح غریب بھی حق کے سامنے ڈٹ جاتا ہے۔ غریب کی آہ کب اثر دکھائے کچھ پتہ نہیں۔ بڑھیا نے دور سے سردار کو اپنے حواریوں میں گھرے بیٹھے دیکھا اور پھر مسکرا کر اٹھی۔ نظریں آسمان پر تھیں، جیسے خدا سے کوئی ضروری بات کر رہی ہو۔ بندے اور خدا کا رشتہ بھی نرالا ہے۔ بڑھیا کی دسترس میں بد دعا تھی جو شاید وہ استعمال کرنے والی تھی۔ ادھر بوڑھے ہاتھ بد دعا کے لیے اٹھے، ادھر سردارنی کے قدم حویلی سے باہر اٹھے۔ ادھر لب کچھ کہنے کے لیے کھلے، ادھر ہاتھ کچھ دینے کے لیے۔ کامیاب کون ٹھہرا؟ ہر طرف سناٹا چھا گیا۔ بوڑھے بد دعا کے لیے اٹھنے والے ہاتھوں پر ایک ننھا سا وجود آن موجود ہوا۔ بڑھیا کی نظریں سردارنی پر تھیں، سر پر چادر نہ تھی، الجھے بال، مترم آنکھیں۔ سردارنی نے بڑھیا کے ہاتھوں میں اپنا بچہ تھما دیا اور کہا، میں تمہارے پاؤں پڑتی ہوں، اس حویلی کو بد دعا نہ دینا، یہ بچہ لے جاؤ، اس کے جانے سے صرف میری ذات کو فرق پڑے گا، مگر تمہاری بد دعا سے حویلی کی آنے والی نسلیں بھی تباہ ہوں گی۔ پیچھے مڑ کے مت دیکھنا، میرا ظرف بس اتنا ہی تھا۔ سردارنی نے آخری بار بچے کو دیکھا اور بے ساختہ چوم لیا۔ ننھے وجود نے سر اٹھا کے ماں کو دیکھا اور ننھے ہاتھوں سے ماں کی انگلی تھام لی۔ بڑھیا کی نظریں اس منظر پر ٹھہر گئیں۔ اس نے سردارنی اور بچے کو دیکھا، دل بدل گیا، انتقام سرد پڑ گیا۔ بے شک خدا ہی دلوں کو پھیرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بڑھیا نے بچے کو آنسو بھری آنکھوں سے دیکھا اور خاموشی سے واپس سردارنی کی آغوش میں دے دیا۔ پھر بڑھیا کی نظریں سردارنی کی گود میں بھری گود سے ہوتی ہوئی خالی سر تک گئیں۔ سر چادر سے خالی تھا۔ بڑھیا نے اپنی پھٹی ہوئی چادر سردارنی کو اوڑھا دی اور قدم آگے بڑھا دیے۔ سردارنی کی نظریں دھول میں دور تک جاتی بڑھیا کے لڑکھڑاتے قدموں پر ٹکی تھیں۔ بڑھیا نے آخری بار پیچھے مڑ کے دیکھا اور آنسو آنکھوں سے سفر کرتے زمین میں جذب ہو گئے۔ دور کھڑی سردارنی ظرف کا پیمانہ ناپتی کھڑی رہ گئی۔ سناٹوں کا بھی شور تھا، اور جب یہ ٹوٹا تو بد دعائیں نکلتی ہیں اور انہیں روکنا بہت مشکل ہوتا ہے، مگر کوئی ظرف والا ہی انہیں روک سکتا ہے، اور بلا شبہ سردارنی کا ظرف بڑا تھا، مگر اس بڑھیا کا ظرف شاید کائنات سے بھی بڑا تھا۔ سچ کہتے ہیں ظرف ہمیشہ غریبوں کے ہی پاس ہوتے ہیں، اور امیروں کی تو صرف حویلیاں ہی ہوتی ہیں۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجئے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں،
اور میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔